दोस्तों, जैसे ये दुनिया बनी, न जाने कितने फ़िरके आए और कितने फ़िरके ख़त्म हो गए। लेकिन आज एक ऐसे फ़िरके के बारे में हम बात करने वाले हैं जो कि बुत परस्त थे। आज हम एक ऐसे फ़िरके के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आतिश परस्त थे और वो आग को पूजा करते थे। यानी कि आतिश परस्त और हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह का बहुत ही ज़्यादा शानदार वाक़या। अब तक दुनिया में न जाने कितने ऐसे फ़िरके आए, कोई बुत परस्त था, कोई आतिश परस्त था, यानी तमाम ही तरह तरह के अपने अपने मज़हबों में वो लोग मशगूल थे। लेकिन यहाँ पर जो एक सच्चा वाक़या हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह का है, वो वाक़या हम आप लोगों को बताने वाले हैं। दरअसल वो आतिश परस्त जो थे, दोज़ख से बचने का एक तरीका निकाल बैठे थे और वो समझते थे कि ये तरीका करने से हम लोग दोज़ख की आग से बच जाएंगे। लेकिन तरीका उनका वो क्या था, वो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले। एक दिन का वाक़या है कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने कुछ साथियों के साथ सैर कर रहे थे और सैर करते करते एक जंगल में पहुंच जाते हैं। जैसा कि उमूमन देखा जाता है कि जंगल के अंदर छोटे छोटे रास्ते होते हैं, तो उस रास्ते के ज़रिए आप और आपके कुछ चाहने वाले लोग उस रास्ते से निकल जाते हैं। और जब रास्ते से निकल रहे होते हैं तो देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा लोग इकट्ठा हैं और काफ़ी ज़्यादा लोग साथ में हैं और एक सर्किल की शक्ल में आग जल रही होती है और उसके चारों तरफ वो लोग घूम रहे होते हैं। और ये माजरा जो है हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह और आपके साथ जो मौजूद हैं वो सारे लोग देखते हैं। यानी कि वो लोग बुत परस्त थे, वो लोग आग परस्त थे, आतिश परस्त थे और आग के चारों तरफ घूम रहे थे। ये लोग इस कदर उसमें मसरूफ़ थे कि किसी को भी नहीं देख रहे थे। और सबसे बड़ी बात तो ये थी कि ये लोग इसी तरह से 6-6 महीने तक ना ही कोई दाना खाया करते थे, ना ही कोई पानी पिया करते थे। यानी कि भूखे और प्यास से 6-6 महीने आग के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते थे। और ये बात उमूमन हर कोई अच्छी तरह से जानता था कि ये लोग आतिश परस्त थे और इसी तरह से ये इनका एक मामूल इन लोगों ने बना रखा था और हमेशा आग के चारों तरफ गोल सर्किल में घूमते रहते थे। जब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उन लोगों को आग के चारों तरफ घूमते हुए देखा तो मेरे दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि वो लोग आग के चारों तरफ घूमा करते थे और दिल के हाल बता दिया करते थे और लोगों को इस तरह की बातें गुमराह कर दिया करती थी। इसी दौरान हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने आग परस्तों से इसकी वजह पूछी तो उन लोगों ने इसका जवाब भी दे दिया। जो लोग आग को पूज रहे थे अभी काफ़ी तादाद में थे और आग के चारों तरफ घूम रहे थे, जो उनका मामूल था और हमेशा वो अपने इसी काम को किया करते थे। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, उन लोगों ने कहा, हम आग को इसलिए पूजते हैं ताकि दोज़ख में ये आग हमें किसी तरह से तकलीफ न पहुँचाए और हम इस आग को पूजते हैं, 6-6 महीने इस आग की परस्तिश करते हैं, इसके चारों तरफ घूमते हैं, तो हमारा ये मानना है कि ये आग हमें किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुंचाएगी। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि दोज़ख से बचने का ये तरीका बिल्कुल गलत है और ये तरीका किसी भी तरीके से अच्छा नहीं है। और इस आग को जो है जिसने पैदा किया है उसकी परस्तिश करो और फिर देखना कि क्या मजाल है कि ये आग तुम्हें ज़र्रा बराबर भी नुकसान पहुँचाए। ये कहना था हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कि आग को क्यों पूजते हो, उसको पूजो, उसकी पूजा करो या उसकी इबादत करो जिसने इस आग को पैदा किया है। और मेरा मानना है कि यह आग जो है तुम्हें किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तुम लोग इतने दिनों से आग की परस्तिश कर रहे हो, ज़रा इससे आग में हाथ डाल करके दिखाओ, तुम्हें मालूम हो जाएगा कि यह आतिश परस्ती का तुम्हें क्या सिला देती है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं कि तुम भी आग को पूजते हो और जो तुम्हारे पूर्वज थे वो भी आग को पूजा करते थे, लेकिन इस आग का सिला, ये आग तुम्हें क्या सिला देगी? आज तुम खुद इस आग में हाथ डाल करके देख लो या आग को अपने हाथ पर उठा करके देख लो, तुम्हें खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये आग तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत का क्या सिला देने वाली है। ये बात सारे लोग हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की सुन रहे थे, क्योंकि एक अल्लाह के वली ये तमामी तरह की बातें कर रहे थे और वो आतिश परस्त जो है आपकी बातें सुन रहे थे। उन आतिश परस्तों ने जवाब दिया, आग का काम तो जलाना है और हमारा हाथ जल जाएगा, लेकिन इस बात का क्या सबूत है कि आग जो है हक परस्तों को किसी भी कीमत पर ना जलाएगी। ये सवाल उस शख्स का हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह से था
تو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو ہم اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، اللہ رب العزت کی عبادت کرنے والے ہیں اور اللہ کی عبادت کرتے ہیں، یہ آگ ہمارے جسم کو تو کیا ہماری جو جوتی ہے اس کو بھی کسی قیمت پر نہیں جلا سکتی۔ چونکہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے پیر میں جوتی پہنے ہوئے تھے، تو آپ نے اس جوتی کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ دیکھو اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں اور آگ ہمارے جسم کو تو کیا اس جوتی کو بھی نہ جلائے گی۔ یہ فرما کر کے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی ایک جوتی آگ میں ڈال دی جو حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ پہنے ہوئے تھے۔ جوتی آگ میں ڈال دی جاتی ہے اور آگ میں ڈالنے کے بعد کافی دیر آپ کی جوتی مبارک آگ میں پڑی رہتی ہے۔ چونکہ لوگ سوچ رہے تھے کہ جوتی کو آگ میں ڈالا ہے تو جوتی آگ میں جل کر کے خاک ہو گئی ہوگی، اور بت پرست بھی جانتے تھے کہ جس طرح سے وہ آگی جلاتے تھے وہ آگی کتنی زیادہ خطرناک تھی، کتنی زیادہ تیز تھی۔ تو چونکہ ان لوگوں کا ماننا تھا کہ اس آگ میں اب وہ چپل جو ہے، وہ جوتی جو ہے بالکل نہ بچی ہوگی، یہی تمامی لوگ وہاں پر جو موجود تھے سوچ رہے تھے۔ لہٰذا اللہ کے ولی کی شان دیکھی کہ آپ کی جوتی مبارک آگ میں ڈال دی جاتی ہے اور کافی دیر آگ میں پڑی رہنے کے باوجود جب دیکھتے ہیں کہ آگ کا ذرہ برابر بھی اثر آپ کی جوتی مبارک پر نہیں ہوتا، آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ کرامت دیکھ کر کے سب آتش پرست مسلمان ہو جاتے ہیں اور پھر کلمہ پڑھ دیتے ہیں۔ تو یہ شان ہے اللہ کے ولی کی، یعنی کہ جو لوگ اللہ رب العزت کی عبادت کرتے ہیں ان کو کسی بھی قیمت پر دنیا کی کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچاتی، لیکن وہ آتش پرست اس وہم میں تھے کہ ہم آگ کو پوجتے ہیں، آگ کی عبادت کرتے ہیں، آگ کے چاروں طرف پیرا لگاتے ہیں، مہینوں بھر کھانا نہیں کھاتے، تو یہ آگ جو ہے ہم کو جہنم میں بچا لے گی۔ لیکن اللہ کے ولی حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان لوگوں کو سمجھایا اور جس طرح سے ان لوگوں کو جواب دیا تو پہلے تو وہ لوگ نہیں سمجھ پا رہے تھے، سمجھنے میں آناکانی کر رہے تھے، اور یہ بات حقیقت ہے کہ اللہ کے ولی جب لوگوں کو سمجھاتے ہیں تو وہ وہاں پر پریکٹیکلی کر کے بھی بتاتے ہیں۔ جس طرح سے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی جوتی مبارک کو آگ کے اندر ڈال دیا، اور یہ بات حقیقت ہے کہ اللہ کے ولی، اللہ رب العزت اپنے ولی، یا یوں کہا جائے اللہ رب العزت اپنے ان خاص بندوں کو جن کو ہم اللہ کے ولی کہتے ہیں، وہ سب کچھ مولا تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے جس کے بارے میں ہم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تبھی تو آپ دیکھیں کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان لوگوں کو سمجھایا اور پریکٹیکلی طور پر اپنے پیر کی جوتی اس آگ میں ڈال دی جو آگ کافی زیادہ شعلے کی طرح جل رہی تھی۔ آپ ظاہر سی بات ہے جب 6 مہینے جس آگ کو جلایا جاتا ہو وہ آگ عموماً نارمل آگ سے کہیں زیادہ خطرناک آگ ہوگی، لیکن ان لوگوں کو یہ بھی معلوم تھا کہ یہ آگ ہمیں کسی قیمت پر نہیں بخشے گی، لیکن اللہ کے ولی کی شان دیکھیے کہ آپ کی جوتی کو اس آگ نے کچھ بھی نہ کیا، تو یہ اللہ کے ولی کی شان ہے۔ اور حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ واقعہ بہت ہی زیادہ مشہور ہے اور لوگ اس واقعے کو کافی زیادہ سنتے ہیں، اور آتش پرست لوگوں نے کس طرح سے وہاں پر پھر ایمان کا جو ہے ایک حصہ بن گئے، آپ نے کلمہ پڑھا اور مذہب اسلام میں شامل ہو گئے۔ یہ شان ہے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی۔ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسا لگا کمنٹ کر کے بتائیں، ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو اپنے روز ساتھیوں اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ سے ایک اور